बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। अनगिनत लातदाद दुरूद व सलाम आका नामदार अलैहिस्सलाम और आपकी आले तहार पर। मैं हूं द मैसेज टीवी से खालिद बुखारी। नाजरीन, हमने आपके ज़ौक़ के मद्देनज़र ऑनलाइन किताब का सिलसिला शुरू कर रखा है। इसी सिलसिले को आगे बढ़ाते हुए एक नई वीडियो ज़ारा, अतिया और रशीदा के नाम से। उम्मीद करता हूँ कि आज की कहानी आपके ज़ौक़ और शौक़ को मज़ीद बढ़ाएगी। बिला तमहीद बिला ताख़ीर आज की कहानी शुरू करते हैं। एक रोज़ एक मुलाकाती आया जिसका नाम अब्दुल्ला था। आते ही उसने ज़ोर से अस्सलाम वालेकुम कहा और बोला, किसी ने बताया है कि आप भी जम्मू के रहने वाले हैं। मेरा भी वहीं बसेरा था। बस यूँ ही जी चाहा कि अपने शहर वाले के दर्शन कर आऊँ और काम कोई नहीं है। मैंने इसे पुरतपाक अंदाज में अपने पास बैठा लिया और कुरेद कर उसका हाल हवाल पूछता रहा, जिसे सुनकर मैं सर से पाँव तक लर्ज़ गया। जम्मू में अब्दुल्ला की कोई दुकान तो न थी, लेकिन वो अपने घर पर रंगरेज़ी का काम करके गुज़र औक़ात किया करता था। बीवी 3 बेटियां छोड़कर फौत हो गई थी। 9 बरस की ज़ारा, 12 बरस की अतिया और 16 बरस की रशीदा। अक्टूबर 1947 में जब महाराजा हरी सिंह ने अपनी ज़ाती निगरानी में जम्मू के मुसलमानों का कला कमा करने का प्रोग्राम बनाया, तो मुसलमान ख़ानदानों को पुलिस लाइन में जमा करके इस बहाने बसों और ट्रकों में सवार करा दिया जाता था कि इन्हें पाकिस्तान में सियालकोट के बॉर्डर तक पहुंचा दिया जाएगा। रास्ते में राष्ट्रीय सेवक सिंह के डोगरा और सिख दरिंदे बसों को रोक लेते थे। जवान लड़कियों को अगवा कर लिया जाता था। जवान मर्दों को चुन चुन कर तय कर दिया जाता था और बचे खुसे बच्चों और बूढ़ों को पाकिस्तान रवाना कर दिया जाता था। जब ये खबरें जम्मू शहर में फैलना शुरू हुईं तो अब्दुल्ला परेशान होकर पागल सा हो गया। उसकी ज़ारा, अतिया और रशीदा पर जवानी के ताज़ा फूल खिल रहे थे। अब्दुल्ला को यकीन था कि अगर वो उनको अपने साथ लेकर किसी काफ़िले में रवाना हुआ तो रास्ते में उसकी तीनों बेटियां दरिंदा सिफ्त डोगरा जत्थों के हत्थे चढ़ जाएंगी। अपने जिगर गोशों को इस अफ्तार से महफूज रखने के लिए अब्दुल्ला ने अपने दिल में एक पुख्ता मनसूबा तैयार कर लिया। नहा धोकर मस्जिद में कुछ नफल पढ़े, कसाब की एक दुकान से एक तेज़ धार छुरी मांग लाया और घर आकर तीनों बेटियों को इस्मत की हिफाजत और सुन्नत इब्राहीमी के फ़ज़ाइल पर बड़ा मौकर वआज़ दिया। ज़ारा और अतिया कम उम्र थीं और गुड़िया खेलने की हद से आगे ना बढ़ी थीं। वो दोनों अपने बाप की बातों में आ गईं। दुल्हनों की तरह सज धज कर उन्होंने 2 नफल पढ़े और फिर हंसी खुशी दरवाजे की दहलीज पर सर टिका कर लेट गईं। अब्दुल्ला ने आंखें बंद किए बगैर अपनी छुरी चलाई और बारी बारी दोनों का सर तन से जुदा कर दिया। अजब इत्तेफाक था कि इस रोज़ आसमान के फरिश्ते भी इस कुर्बानी के लिए दुम्बा लाने से चूक गए। चुनाचे दहलीज पर ज़ारा और अतिया की गर्दनें कटी पड़ी थीं। कच्चे फर्श पर गरम खून की धारें बह कर बेल बूटे काट रही थीं। कमरे की फ़ज़ा में भी एक सूंधी सी खुशबू रची हुई थी और अब अब्दुल्ला अपने हाथ में खून आशाम छुरी थामे रशीदा को बुला रहा था, लेकिन रशीदा इसके कदमों में गिरी के कपकपा रही थी, थरथरा रही थी, गिड़गिड़ा रही थी। अगर वो पढ़ी लिखी होती तो बड़ी आसानी से अपने बाप को ललकार सकती थी कि मैं कोई पैगंबरज़ादी नहीं हूँ, ना ही तुम ही कोई पैगंबर हो, क्योंकि हमारा दीन तो सदियों पहले कामिल हो चुका है। फिर तुम्हें क्या मुसीबत पड़ी है कि ख्वाह मेरी गर्दन काट कर अधूरी सुनतें पूरी करो। लेकिन रशीदा अनजान थी, कम अकल थी और फसाद और बलागत की ऐसी तस्बीहात और तलमीहात इस्तेमाल करने से कासर थी। वो माज अब्दुल्ला के कदमों पर सर रखे बिलक कर रो रही थी। अब्बा अब्बा आपा आपा। रशीदा की गिड़गिड़ाहट पर अब्दुल्ला के पाँव भी डगमगा गए। उसने छुरी हाथ से फेंक दी। बहरूपियों की तरह उसने रशीदा को एक बदसूरत सी बुढ़िया के रूप में ढाला और कलमा का विर्द करता हुआ इसे साथ लेकर ट्रक पर बैठ गया। जब ट्रक वाले ने काफिले को सुजीतगढ़ लाकर उतारा और वो लोहे का फाटक अबूर करके पाकिस्तान की सरहद में दाखिल हो गए, तो यकायक अब्दुल्ला को ज़ारा और अतिया की याद आई, जिनके सर जम्मू में दरवाजे की दहलीज पर कटे पड़े थे।
جو پھٹی پھٹی منجمد آنکھوں سے چھت کی طرف دیکھتی دیکھتی دم توڑ گئی تھیں۔ وہ کمر تھام کر سڑک کے کنارے بیٹھ گیا اور رشیدہ کو گلے سے لگائے دیر تک دھارے مار مار کر روتا رہا۔ سیالکوٹ کے مہاجر کیمپ میں آ کر رفتہ رفتہ رشیدہ کی زلفیں پھر لہرانے لگیں، اس کی سرمگی آنکھیں پھر سے پرانی والی چمک جگمگانے لگیں، لیکن ہولے ہولے عبداللہ نے محسوس کیا کہ اس چمک میں جو شبنم کی تازگی اور ستاروں کی سی پاکیزگی جھلکا کرتی تھی وہ ماند پڑ رہی ہے، اور ایک دن اس نے خود اپنی آنکھوں سے دیکھ لیا کہ ناموس ملت کے جن انمول آبگینوں کو وہ ڈوگروں اور سکھوں کے نرگے سے بچا کر لایا تھا وہ خدا کی مملکت میں سرے بازار بک رہے ہیں۔ آدھی آدھی رات گئے تک جب رشیدہ کیمپ میں واپس آتی تو اس کا دامن پھلوں، مٹھائیوں، رنگ برنگ کپڑوں، پاؤڈر اور کریم وغیرہ کے خوبصورت پیکٹوں سے بڑا ہوتا تھا۔ عبداللہ غضبناک ہو کر اسے مارتا پیٹتا اور رشیدہ کو پچھاڑ کر اس کا گلا گھونٹنے کی کوشش کرتا۔ جب رشیدہ کا سانس اکھڑنے لگتا اور اس کی آنکھیں ابھر کر باہر نکلنے لگتیں تو اچانک اسے جموں کی وہ خون آلود دریچ یاد آ جاتی تھی جس پر وہ زارا اور عطیہ کی بے نور آنکھوں کو چھت کی جانب گھورتے چھوڑ آیا تھا۔ عبداللہ کے ہاتھ رشا کھا کر لرز اٹھتے، اس کا سر لٹو کی طرح اس کی گردن پر گھومنے لگتا اور وہ رشیدہ کو چھوڑ کر کیمپ کے دوسرے کنارے پر بیٹھا ساری رات روتا رہتا۔ ایک روز رشیدہ نے ترس کھا کر خود ہی اپنے باپ کو روز روز کی اذیت سے نجات دے دی۔ اس نے کیمپ چھوڑ دیا اور راتوں رات کسی کے ساتھ فرار ہو کر نہ جانے کہاں غائب ہو گئی۔ عبداللہ بھی کیمپ چھوڑ کر پہلے گجرات، پھر لیلپور اور اس کے بعد جھنگ آ گیا۔ جنگ میں اس نے پہلے ریڑھی کا انتظام کیا اور دوسروں کی دیکھا دیکھی ریل بازار میں سبزی بیچنے کا کام شروع کر دیا، لیکن تجارتی بورڈ نے پے در پے ریزولیشن پاس کر کے ان کا ناک میں دم کر دیا، کیونکہ ریل بازار میں ریڑھیوں کی بھرمار سے بڑی دکانوں کے بزنس میں خلل پڑتا تھا۔ سخت جان ریڑھی والے تو تجارتی بورڈ کی قراردادوں، کمیٹی والوں کی دھونس اور پولیس کے دباؤ کے باوجود وہیں جمے رہے، لیکن سہما وہ عبداللہ شہید روڈ پر اٹھایا، جہاں قوم کا غم غلط کرنے کے لیے مسجد، سینما، ریڈیو اور گراموفون دن رات مسلسل مصروف عمل رہتے تھے۔ ایک روز عبداللہ سے ملنے شہید روڈ گیا، اس کی ریڑھی پر باسی سبزیوں کا ڈھیر لگا پڑا تھا۔ عبداللہ نے بتایا کہ 2 روز سے کاروبار مندہ ہے، اس کی ریڑھی کی سبزیاں پڑی پڑی گل سڑ رہی ہیں۔ میں نے حاتم تائی کی قبر پر لات مار کر ریڑھی کی ساری سبزیاں تلوا کر کار میں رکھوا لی۔ پیسے ادا کرنے کے بعد وہاں سے روانہ ہونے لگا تو سڑک کے کنارے دوسرے کنارے زمین پر بیٹھے ہوئے ایک موچی نے ہاتھ کے اشارے سے مجھے اپنے پاس بلایا۔ میں اس کے پاس گیا تو وہ دوسروں کے ٹوٹے ہوئے جوتے گھانٹنے میں منہمک تھا۔ میری جانب نظر اٹھائے بغیر وہ بڑبڑایا، خوب بچا بے سالے، ٹھہری تھی کہ یوں ہی گزر جائے تو سالے کو کوڑی کر کے اسی ریڑھی میں بٹھا دیا جائے۔ اس کے بعد متعدد بار اس پرسرار موچی سے باتیں کرنے اس کے اڈے پر گیا۔ میں امید کرتا ہوں کہ ہماری آج کی کاوش آپ کو ضرور پسند آئی ہوگی۔ مزید اسی طرح کی ویڈیوز کے لیے ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں، ساتھ میں بیل آئیکن دبا لیں تاکہ ہر نئی آنے والی ویڈیو کا نوٹیفیکیشن آپ کو بر وقت مل سکے۔ ملتے ہیں کسی اور ویڈیو کے ساتھ، تب تک اجازت دیں۔ اللہ نگہبان، فی امان اللہ۔